बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। कैपिटल वन टीवी से मैं हूँ आलिया कैसर। आज का दिन हम नाम करेंगे अपने शाहीनों के। पाक फ़ज़ाइया 27 फरवरी, एक ऐसा दिन जिसके हवाले से अगर हम बात करें तो यकीनन इसकी तारीख़ में बहुत सी चीज़ें जा जुड़ती हैं, लेकिन ये दिन हकीकतन अपनी शनाख्त, अपनी सरज़मीन और इस सरज़मीन की हिफाजत करने वाले सपूतों पर फ़ख्र करने का दिन है। आज हम कुछ बात करेंगे 27 फरवरी 2019 को हुए उस ऑपरेशन के हवाले से कि जिसके नतीजे में हमने दुनिया को भारत का मकरू चेहरा भी दिखाया और ये भी बताया कि पाकिस्तान अमन की खूब ज़रूर रखता है, लेकिन अपने दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देने का सलाहियत भी रखता है और हौसला दोनों उसके पास मौजूद है और इतनी समझ भी। जब हम बात करते हैं जंगों के हवाले से तो अमूमी तौर पर यह कहा जाता है कि इस जदीद दौर में जंगों का कॉन्सेप्ट कुछ अलग हो चुका है, लेकिन जब हम ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट की बात करते हैं तो ये वो ऑपरेशन है कि जिसको हम तारीख का गंभीर तरीन ऑपरेशन भी कह सकते हैं, या 21वीं सदी का जो है वो हम एक ऐसा मार्का करार दे सकते हैं कि जिसमें जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से, जदीद टेक्नोलॉजी से लैस पाकिस्तान के तैयारों ने किस तरीके से भारत के दिमाग को चकरा के रख दिया और 27 फरवरी हमारी फतह का दिन बना। ये सिर्फ इतना सादा मामला नहीं है कि हम ये बात करें कि 27 फरवरी 2019 को पाक फ़ज़ाइया ने पाकिस्तान के हदूद की खिलाफ वर्जी करने वाले भारतीय जो तैयारे हैं उनको मार गिराया और बात यहाँ पर ख़त्म हो गई और हमने उनके पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को अरेस्ट कर लिया। इसके पीछे की अगर हम बात करते चलें तो 14 फरवरी वो दिन है कि जिस दिन एक बड़ी तादाद में, करीबन कहीं पर 40 और कहीं पर 44 की तादाद बताई जाती है कि जो भारतीय फ़ौजी हैं उनकी बस पर हमला किया गया और उसके नतीजे में करीबन 40 या 44 जो है वो भारतीय फ़ौजी हलाक हुए। अब भारतीय फ़ौजियों की इस हलाकत के बाद यानी 14 फरवरी 2019 के बाद से बाकायदा तौर पर जो भारत है उसने इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला पाकिस्तान पर धरना शुरू किया और पाकिस्तान को तरह तरह की धमकियाँ जो हैं वो देनी शुरू की। इसके बावजूद भी कि आलमी सतह पर पाकिस्तान ने तमाम हक़ाइक़ भारत के सामने रखे और दुनिया के सामने रखे और उनको बताने की कोशिश की कि इसमें पाकिस्तान की कोई ना तो इन्वॉल्वमेंट है और ना ही कोई गलती है। इसके बावजूद भी पाकिस्तान ने यह कहा कि अगर भारत के पास सबूत मौजूद हैं तो वो दे, उसके मुताबिक हम कार्रवाई ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ करेंगे। अगर ज़िम्मेदारान पाकिस्तान में से हुए या पाकिस्तान के गिरदोनवाह के इलाकों में से हुए या भारत के पास उनके खिलाफ सबूत हुए, लेकिन सबूत कहाँ से होते? भारत तो सिर्फ इल्ज़ाम तराशी का एक सिलसिला जारी रखे हुआ था जो कि उसकी खूह है, जो कि उसकी आदत है। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे एग्जैक्टली 26 और 27 फरवरी को हुआ क्या। 26 फरवरी के हवाले से अगर हम बात करते चलें तो यकीनन भारत जो है वो शुरू से ही पाकिस्तान के बारे में बड़ी गलत इन्फॉर्मेशन रखता है और उसकी दिफाई जो सलाहियत है उस पर भी एक बड़ा सवालिया निशान भारत के जहन में था, जो कि अब खासा दूर हो चुका होगा और भारत अच्छे से वाकिफ़ है इस बात से कि पाकिस्तान ने किस तरीके से उनको इस पूरे मामले में जवाब दिया। अब हम सबसे जदीद और 21वीं सदी के सबसे ख़तरनाक और गंभीर ऑपरेशन के हवाले से बात कर रहे हैं। वो ऑपरेशन जिसमें जदीद तरीन तैयारों का इस्तेमाल किया गया, हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल किया गया, रेडियो जैमिंग का इस्तेमाल किया गया और अपनी टेक्नोलॉजी की मदद से वो हथियार इस्तेमाल किए गए कि जिनकी मदद से कम जानी नुकसान, ज़्यादा फासले से मार करने वाले मिसाइल और फिर इन बमों से लेस जो मुख्तलिफ तैयारे थे, दोनों ही अगर हम ममालिक की बात करते चलें तो उनकी जानिब से इस्तेमाल किए गए, लेकिन बेहतरीन हिकमत अमली, पुख्ता अज़्म पाकिस्तान के पास था। जीत हमारा नसीब हुई। 14 फरवरी के इस वाक़े को लेकर, जिसे हम पुलवामा अटैक कहते हैं, भारत ने कई तरह के इल्ज़ाम पाकिस्तान पर रखे और उनको ख़तरनाक तरीन नताइज की, संगीन तरीन नताइज की धमकी देते हुए उन पर हमले का इंदिया दिया, जिसके बाद पाकिस्तान ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा विजिलेंट था। हमने अपनी फ़ज़ाई, अपनी ज़मीनी, अपनी बहरी हदूद जो है उसकी हिफाजत को और ज़्यादा मज़ीद बेहतर किया और बासलाहियत जो लोग हैं और उसके साथ साथ वो लोग जो कि हौसले में बहुत बुलंद हैं वो सरहदों पर मामूर रहे। 26 की अगर हम बात करते चलें तो भारत जो है उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर एक जो फॉर्मेशन है, रात की बात कर लेते हैं या इसको सुबह कह लेते हैं, 1:30 पर 26 फरवरी को भारत ने 4 फॉर्मेशन जो है वो अपनी तरतीब दी, जिसकी मदद से उसने पाकिस्तान के 4 इलाकों को टारगेट करना चाहा। अगर हम इन 4 इलाकों की बात करें तो उनमें सरक्रीक, रहीम यार खान, बालाकोट और फजाली का शामिल है। इन एरियाज़ को चूज़ करने के बाद यकीनन जो 4 फॉर्मेशन हैं उनको इस तरफ रवाना किया गया पाकिस्तान की जानिब भारत की तरफ से। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान की हिफाजत पर मामूर जो पाकिस्तानी तैयारे थे वो भी विजिलेंट थे, चौकन्ना थे और तैयार भी थे किसी भी किस्म के हमले के लिए। अब हम बात करते चलें कि यहाँ पहुँचने के बाद चूँकि हमारे जो जवान हैं वो मुकम्मल तौर पर भारत के तैयारों का जवाब देने के लिए अपनी जगह पर मौजूद थे, तो मुख्तलिफ जो हिस्से थे वहाँ पर पाकिस्तान के तैयारों को इंगेज करने के बाद भारत के जहाज़ वापस लौट गए इन मुख्तलिफ हिस्सों से मां सवाए
बालाकोट के। बालाकोट में इन्होंने अपनी जो ये कहना चाहिए कि जो फॉर्मेशन थी या अपनी जो पेशकदमी थी वो जारी रखी और बालाकोट जो है वहाँ तक पहुँचने की कोशिश की। ये भी आपको बताते चलें कि मेराज भी इसमें शामिल थे, SU-30 भी इसमें शामिल थे और बम से जो है ये तैयारे बिल्कुल लैस थे। दूसरी तरफ अगर हम बात करते चलें तो पाकिस्तान के F-16 F-17 तैयारे, ठंडे तैयारे जो हैं वो इनका मुकाबला करने के लिए बिल्कुल तैयार थे। लेकिन अगर हम एक तरफ कवानीन की बात करते चलें तो इस सूरत हाल में भी अमन के जो कवानीन हैं पाकिस्तान ने उनको फॉलो किया और इन तैयारों को मार गिराने के हवाले से पहल जो है वो पाकिस्तान की जानिब से नहीं की। अब चूँकि दोनों ही जो तैयारे हैं दोनों ममालिक के, उनके पास जदीद टेक्नोलॉजी मौजूद थी और वो बड़े फासले से दूर से जो मिज़ाइल है या बॉम्ब है उसको मार करने की सलाहियत रखते थे, तो फिर यही जो है वो किया गया। और जब हम ये बात कर रहे हैं बालाकोट के मकाम के हवाले से और इसके साथ साथ दीगर इलाकों के हवाले से, तो जो फॉर्मेशन बढ़ रही थी पाकिस्तान की जानिब रात के 1:30 में या फिर रात के अंधेरे में जो है वो कुछ बॉम्ब गिरा कर दूर से फासले से और वहाँ से वो भागने में कामयाब हो गए। अब चूँकि रात का वक्त था और भारत जो है वो ज़मीनी हक़ाइक़ से वाकिफ़ नहीं हो सका, इसी तरीके से पाकिस्तान को भी होने वाले जो नुकसान है उसका इल्म नहीं हो सका और यूं सुबह तक का इंतज़ार किया गया कि हक़ाइक़ सामने। एक तरफ तो भारत ने बावेला कर दिया कि हमने शिद्दत पसंदों के ठिकानों को निशाना बनाया है और 350 अफराद जो है हमने मार गिराए हैं, तो दूसरी तरफ जब हमने जो पाकिस्तान है उसने ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लेने की कोशिश की तो हक़ाइक़ बिल्कुल बरक्स है। जो कि बाद अज़ां अगर हम अप्रैल की बात करते चलें तो अप्रैल में बाकायदा तौर पर दुनिया के जो मुबस्सरीन हैं, दिफ़ाई अताशी हैं, सहाफ़ी हैं, यहाँ तक कि भारत के कुछ लोग भी उनको उस जगह का दौरा करवाया गया जिसके बारे में भारत ने बड़े झूठे दावे दायर किए और सिवाय कुछ दरख्तों को शहीद करने के भारत के हाथ कुछ नहीं आया। बहरहाल जी 26 फरवरी का दिन गुजरा और फिर रात आन पहुंची और ये वो रात है कि जहाँ पर ज़ाहिर है कि पाकिस्तान को अपनी तरफ से मुकम्मल तौर पर विजिलेंट भी रहना था, तैयार भी रहना था। और 26 फरवरी को एक बड़ा वाज़ेह पैगाम जो है वो ISPR की जानिब से भी दिया गया। DG ISPR ने वाज़ेह तौर पर कहा कि अब हम इस हमले का जवाब देंगे, मकाम का तयन हम करेंगे और इसके साथ साथ क्या जवाब देना है उसका तयन भी अब हम करेंगे। और इस जवाब को भारत ने सिर्फ एक गीदड़ भपकी समझा और उन्होंने समझा कि पाकिस्तान जो है शायद वो जवाब देने की ना तो सलाहियत रखता है और ना ही हिम्मत करेगा। ये एक बहुत बड़ा शक था जो कि भारत की जानिब से पाकिस्तान पर किया गया और शायद यही उनकी गलती थी। यही वजह है कि वो सही तरीके से पाकिस्तान का मुकाबला और पाकिस्तान की जहानत, बहादुरी और शुजाअत तो एक तरफ रखें, पाकिस्तान की जहानत का मुकाबला भी नहीं कर सके। पाकिस्तान की फोर्सेस को दुनिया की बेहतरीन तरीन फोर्सेस में शुमार किया जाता है और पाकिस्तान के पास जो ब्रेन्स हैं वो शायद ही किसी दुनिया की आर्मी के पास मौजूद होंगे। बाकायदा तौर पर जब 27 फरवरी के दिन की बात कर लेते हैं तो पाकिस्तान की तरफ से एक जवाबी कार्रवाई जो है विजिलेंट रहने के हवाले से भी और जवाबी कार्रवाई के लिए भी हम मुकम्मल तौर पर तैयार थे। 12 F-16, 8 JF-17 जो हैं उन तैयारों की मदद से एक ऑपरेशन का आगाज़ किया गया और यकीनन इसमें बाकायदा तौर पर अगर हम बात करते चलें तो साब 2000 को भी इसका हिस्सा बनाया गया। अब जब पाकिस्तान बाकायदा तौर पर फ़ज़ाई हदूद में ऊपर तक गया और उसने अपनी फॉर्मेशन, अपनी जगह जो है, अपनी पोजीशन संभाली तो भारत में तो भगदड़ मच गई। उनको इस बात का तो अंदाज़ा ही नहीं था कि पाकिस्तान ये भी कर सकता है और ऐसा करने की सलाहियत रखता है। इस हवाले से अगर हम बात करते चलें तो एक बार फिर से हम ये बात करेंगे कि जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से पाकिस्तान जो है उसने अपनी पोजीशन को पढ़ा और हालात को और वाक़यात का जायज़ा लेते हुए पाकिस्तान आगे बढ़ा और उसने 9:20 पर अपनी पोजीशन जो है वो फ़ज़ाई हदूद में संभाल ली। अब चूँकि JF-17 तैयारे भी थे जो कि 1000 पाउंड वज़नी बॉम्ब जो है उसको कैरी कर रहे थे और ये तवील फासले से मार करने वाले बॉम्ब थे। और इसी तरीके से अगर हम बात करते चलें तो 9:25 पर जो है वो पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर जो आगाज़ है वो किया, जवाबी जो कार्रवाई है उसका। अब हम बात कर लेते हैं कुछ पाकिस्तानी जो तैयारे हैं उनका मुकाबला करने के लिए SU-30 जो है वो भी भारत की तरफ से सामने लाए गए, मेराज भी भेजे गए। हेलीकॉप्टर का वाक़या तो सबसे ज़्यादा जो है वो इंटरेस्टिंग है, उसको भी हम आपके साथ शेयर करेंगे किस तरीके से भारत बौखलाहट का शिकार हुआ और अपने ही लोगों को उसने निशाना बनाना शुरू कर दिया। बहरहाल जी पाकिस्तान की मौजूदगी देखकर भारत जो है वो शदीद किस्म की बौखलाहट का शिकार हुआ और उन्होंने पाकिस्तान के जो तैयारे हैं उनको अपने निशाने पर लेने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान ने अपनी पेशा वाराना सलाहियत और जहानत जिसको बड़ा अंडर एस्टिमेट किया भारत ने, उसकी वजह से रेडियो जामिंग करते हुए उनके जो सिस्टम है, उनकी जो मॉनिटरिंग सिस्टम है उसको जैम कर दिया, जिसकी वजह से भारत पाकिस्तानी तैयारों को रीड नहीं कर सका। अब जबकि वो रीड ही नहीं कर सका तो उसने रेडार को इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन रेडार जो है वो भी उनको सही तरीके से अहदाफ जो है वो नहीं दे पाया और यही वजह है कि एक गलत लोकेशन जो है वो डालने पर भारत ने वहीं पर मार्क किया और उसको नाकाम
ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. اب اس ساری صورتحال میں چونکہ بھارت جو ہے وہ سامنے آ چکا تھا, پاکستان کے پاس جدید ٹیکنالوجی تھی اور اس کی ایک جو قدم ہے اس کی خبر پاکستان کو تھی, تو پاکستان باقاعدہ طور پر اپنی پوزیشن سنبھالے ہوئے تھے, لیکن خطرہ کافی بڑھ گیا تھا. ریڈار کا استعمال کرتے ہوئے جب بھارت بالکل سامنے آیا اس کے طیارے, تو پھر پاکستان کے ایک طیارے کو خاص طور پہ جو SU-30 ہے بھارت کا, اس کو نشانہ بنانے کی جو ہے وہ اجازت دی گئی. اب یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو F-16 ہے جسے جدید نظام کی بدولت جو ہے وہ بھارت کے ارادے کا علم ہو چکا تھا, اس F-16 کو مار گرایا حسن صدیقی نے. اور جب ہم جو حسن صدیقی ہیں ان کا ذکر کرتے چلیں تو پہلے بھی ہم نے اس پر بات کی کہ اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی جو ہیں ان کی ایک چیٹ کی, ان کی ٹیلی فونک گفتگو جو ہے وہ بھی سامنے آئی تھی, اور اس میں انہوں نے بڑے واضح طور پر کہا تھا کہ ہم تیار ہیں اور اس طرح کے دشمنوں کو مزہ چکھانے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں. ایک طرف تو یہ, دوسری بات یہ کہ حسن صدیقی کو اس طیارے کو مار گرانے کی جو ہے وہ اجازت دی گئی, اور یوں ایک طیارہ جو ہے وہ MM میزائل جب داغا گیا تو 9:36 پر ان کا ایک طیارہ گرا دیا گیا. دوسرا SU-30 جو بھارت کا ہے وہ اپنے ساتھی کا حال دیکھ کر بھاگ نکلا. اب چونکہ وہ واپس بھاگ نکلا تو بھارتی طیارہ جو ایک گر چکا تھا اس کے ملبے کو ڈھونڈنے کے لیے بھارت نے اپنا ہیلی کاپٹر M171 جو ہے 711 جو ہے اس کو بھیجا کہ وہ طیارے کی جو ملبہ ہے اس کو ڈھونڈ کر لائے. لیکن چونکہ پاکستان آلریڈی ریڈیو جیمنگ کر چکا تھا اور ان کے سسٹم جو ہیں وہ درست طریقے سے پڑھ نہیں پا رہے تھے, تو یہ جو ہیلی کاپٹر ملبہ تلاش کرنے آیا, بھارت کے طیاروں نے اس کو اپنا دشمن سمجھا اور وہ سمجھے کہ یہ پاکستان کا ہیلی کاپٹر ہے, اور انہوں نے اپنا ہی ہیلی کاپٹر مار گرایا, جس کے نتیجے میں ان کے 6 فوجی جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے. اور ایک بار پھر سے بھارت کو جو ہے وہ شدید ہزیمت, شدید شرمندگی اور تکلیف کا سامنا کرنا پڑا. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ایک طرف تو ہم زمین پر جو مار کرنے والے طیارے ہیں ان کو بھارت نے الرٹ کر دیا, اور دوسری طرف جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ بھارت کی جانب سے معراج جو طیارے ہیں ان کو روانہ کیا گیا پاکستان کی طرف سے. اب ایک طرف تو جب ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ بوکھلاہٹ کی وجہ سے بھارت نے اپنا ہی ہیلی کاپٹر مار گرایا, تو دوسری طرف 5 MiG-21 طیارے سری نگر سے جو ہے وہ اڑے اور لائن آف کنٹرول کی طرف آنے لگ گئے, کیونکہ ان کو اس بات کا خدشہ تھا. اب ان کے جو جدید ترین ٹیکنالوجی ان کے طیاروں میں نصب تھی وہ تو ان کو کچھ پڑھنے دے نہیں رہی تھی, لہٰذا انہوں نے اندھا دھن جو ہے وہ ایک چیز کو فالو کرنے کی کوشش کی. تاہم ان 5 MiG طیاروں کو خطرے کے پیش نظر بھارت نے واپس بلا لیا, جن میں سے 4 طیارے تو لوٹ گئے, ایک طیارے تک میسج نہیں پہنچ سکا کیونکہ پاکستان کی جانب سے اگین اس کے سسٹم کو جیم کیا گیا تھا. یہ طیارہ آگے بڑھتا رہا اور جب یہ پاکستانی حدود میں داخل ہوا تو اس طیارے یعنی MiG-21 کو مار گرایا گیا, اور جب یہ طیارہ گرا تو اس کا پائلٹ جو ہے وہ پیراشوٹ کے ذریعے سے اس نے ایجیکٹ کیا, وہ بھی آ گرا, اور یہ پائلٹ تھا ابھینندن, جسے بعد میں جنگی قیدی بھی بنایا گیا, لیکن کچھ ٹائم رکھنے کے بعد ان کو خیر سگالی کے طور پر واپس بھیج دیا گیا. یہ تو اوور آل انسیڈنٹ جو کہ اس دن ہوا, جس نے نہ صرف جدید ترین ٹیکنالوجی جو ہے پاکستان کی, وہ پاکستان کا حوصلہ, پاکستان کی بہترین پیشہ ورانہ صلاحیت پر ایک سٹیمپ جو ہے وہ لگائی, اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن کو واقعی ہمارے لیے قابل فخر بنایا. حسن صدیقی کی اور نعمان ونگ کمانڈر نعمان کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو نعمان علی اور حسن صدیقی دونوں کا ماننا یہ تھا کہ اس دن جب ہم نے باقاعدہ طور پر یہ اقدامات لیے اور جو پائلٹ ہیں بھارت کا جو پائلٹ ہے اس کے طیارے کو گرایا گیا. جب ہم MiG-21 کی بات کرتے ہیں تو ایک طرف تو ونگ کمانڈر جو ہیں وہ نعمان ہیں اور دوسری طرف جو ہے حسن صدیقی ہیں جو کہ اسکواڈرن لیڈر ہیں. دونوں کی طرف سے طیاروں کو مار گرایا گیا اور ان کو پھر صدارتی جو ہیں وہ اعزازات بھی پاکستان میں دیے گئے. لوگوں کے دلوں میں جو انہوں نے گھر کیا وہ تو ہمارے سامنے ہی ہے. ان کی بات چیت کا ایک سلسلہ جو ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. یہ واقعہ انہی کی زبانی سنتے ہیں کہ کیسا تھا. 26 فروری کی رات جس طرح دشمن نے رات کی تاریکی میں ایک بزدلانہ حملہ کیا اور جس طرح وہ اپنے ٹارگٹ مس کر کے ایک افراتفری کے عالم میں بھاگا اور اس کی فارمیشنز تتر بتر ہوئیں اور جس طرح اگلے ہی دن 27 فروری کو وہ اپنے ملک کے دفاع میں بری طرح ناکام رہا اور یہ دشمن کی فضائیہ کی کارکردگی پہ ایک سوالیہ نشان ہے اور یہ رہتی دنیا تک یہ سوالیہ نشان قائم رہے گا. 26 فروری کو جو ان کی پلاننگ تھی اور 27 فروری کو جو ہم نے کیا اس میں بڑا فرق تھا. وہ آئے رات کے اندھیرے میں اپنے ٹارگٹ مس کیے اور افراتفری کے عالم میں بھاگ گئے. اس کے جواب میں ہم نے کیا کیا؟ ہم گئے, ہم نے ان کے جو ہمارے انٹینڈڈ ٹارگٹس تھے ان کو تباہ کیا اور اس کے بعد ہم وہاں کھڑے ہو گئے ٹو چیلنج دیئر ایئر ڈیفینس کہ سی وی آر ہیئر, جسٹ کم اینڈ سی واٹ از پاکستان ایئر فورس. الحمدللہ ہم نے ان کو بتایا
کہ پاکستانی قوم اور پاکستان ایئر فورس کیا چیز. کہ اس وقت جو میری فارمیشن تھی اور جس طرح میرے شاہین میرے ساتھ تھے, تو اس وقت ہوا میں میرے ذہن میں اقبال کا وہ شعر گونج رہا تھا کہ جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. تو یہ جو میرے شاہین تھے یہ جھپٹ رہے تھے اور پلٹ کر جھپٹ رہے تھے, بٹ وہ جو رولز تھے وہ ہمیں ریسٹرکٹ کر رہے تھے کہ ہم نے ان کو کب مارنا ہے. تو جیسے ہی ان کی ایک فارمیشن نے LOC کو ہماری طرف کراس کیا, تو آپ یقین کریں کہ اس جہاز کے LOC کراس کرنے میں اور میرا میزائل جہاز سے نکلنے میں ایک لمحے کی بھی دیر نہیں تھی. I can recall one of the legendary MM عالم صاحب's interview on a similar question. He said کہ یہ جذبات, احساسات, ایکسائٹمنٹ کسی بھی فائٹر پائلٹ کے اس وقت پیچھے رہ جاتے ہیں جب وہ محاذ میں انٹر ہوتا ہے. تو the same were the feeling of mine. The moment I entered the fight, یہ ایکسائٹمنٹ, sentiments, جذبات, they were way back. The only thing on my mind was میرا دشمن, میرے ملک کی سالمیت اور میری قوم کا وقار. اور جب بھی کوئی دشمن میرے ملک کی سالمیت یا قوم کے وقار کی طرف دیکھے گا تو اس کا وہی حال ہوگا جو اس دن ان دو جہازوں کے ساتھ. اگر کسی نے میرے ملک کی طرف دیکھنے کی کوشش کی تو جو ڈیمیج ہم آپ کو دیں گے, you won't be able to measure the extent. دوسری طرف ونگ کمانڈر کو جب گرفتار کر لیا گیا ابھینندن کو, تو انہوں نے بھی اپنی بات کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے بھی یہ بتانے کی کوشش کی کہ پاکستان میں ان کے ساتھ کیا سلوک, پاکستان سے جانے کے بعد بھارت نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا, تو دنیا کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے اپنے ہی ہیرو کو انہوں نے زیرو کر کے پیش کیا. اور دوسری طرف جب ونگ کمانڈر ابھینندن پاکستان میں تھے, ان کے فائٹر پائلٹ جو ہیں انہوں نے واضح طور پر یہ کہا کہ پاکستان کی جو آرمی ہے وہ تھورولی جینٹلمین پر مشتمل ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب میں واپس اپنے ملک جاؤں گا تو اپنی اسٹیٹمنٹ بدلوں گا نہیں, اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا گیا. ان کے 2-3 جملے بہت زیادہ مشہور ہوئے. ایک تو ٹی واز فینٹاسٹک, جو کہ پاکستان کی جانب سے ان کو پیش کی گئی, اور اس کے بعد کئی بار یہ کہا گیا کہ چائے جو ہے وہ پاکستان آپ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہے. What is your name? Wing Commander Abhinandan. Okay. I hope you have been treated well over here with us. Yes, I have, and I would like to put this on record, and I will not change my statement if I go back to my country also. The officers of the Pakistani army have looked after me very well. They are thorough gentlemen, starting from the captain who rescued me from the mob and from his Jawan, from the soldiers, and thereafter the officers into the unit which I was taken to. Okay. This is what I would expect my army to behave as, and I am very impressed by the Pakistani army. Okay, wonderful. So, Wing Commander, you hail from which place in India? Am I supposed to tell you this, Major? I'm sorry. I'm from down south. You're from down south? Yeah. Okay. And are you married? Yes, I am. You're married? Yes. Okay. I hope you like the tea. The tea is fantastic. Thank you. Okay. لیکن اگر آپ امن کے راستے سے آتے ہیں تو یہ چائے آپ کو ٹیبل پر سرو کی جائے گی, اور اگر آپ امن کا راستہ اختیار نہیں کرتے تو پاکستان کو اپنی حفاظت کرنے آتی ہے اور اپنے دشمنوں کو مار گرانے بھی آتا ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم آپ کو پھر کس طریقے سے اور کہاں پر جو ہے اس کا جواب دیں گے. تو اوورآل اگر ہم بات کرتے چلیں 27 فروری, جس کو ہم سرپرائز ڈے بھی کہتے ہیں, جو ہمارے لیے بڑے فخر کا دن ہے. یقیناً 2019 کا یہ واقعہ 2 سال مکمل ہو گئے آج اس بات کو. پلوامہ اٹیک کے بعد جو 14 فروری کو ہوا اور بالا کوٹ والا جو انسیڈنٹ ہے 27 فروری کا, اس کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو پاکستان کے شاہینوں نے دنیا کو یہ بتایا کہ بھارت کتنا جھوٹا ہے. اس کا مکرو چہرہ دنیا کے سامنے آیا, اور یہاں تک کہ عالمی مبصرین جنہوں نے پاکستان کے علاقے کا اگر ہم ذکر کرتے چلیں, بالا کوٹ کا ذکر کرتے چلیں, جہاں پر یہ انسیڈنٹ آیا, جہاں پر جہاز کا عملہ موجود تھا, جہاں پر جہاز کا ملبہ موجود تھا, وہاں پر لوگوں کو جب وزٹ کروایا گیا تو باقاعدہ طور پر بین الاقوامی اداروں کے لوگوں نے اس بات کو مینشن کیا کہ نریندر مودی نے صرف انتخابات میں فوائد حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ نہ صرف جھوٹ بولا اپنی ہی قوم سے, اپنی ہی عوام سے, بلکہ ان کی آرمی بھی ان کے ساتھ شامل رہی. اخلاقیات تو اتنے ہیں ان کے اندر. اور جب ان کے اپنے ہی لوگوں نے ان سے پوچھا کہ جن 350 لوگوں کو مار گرانے کا آپ دعویٰ کریں, کسی ایک کی لاش دکھا دیں, تو ان کے پاس دکھانے کو ماں سوائے پاکستان کے گرائے گئے چند درختوں کے کچھ نہیں تھا. بہرحال جی, آج کے دن میں ایک بار پھر سے قوم کے یہ ہیرو نہ صرف مبارکباد کے مستحق ہیں بلکہ خراج تحسین پاکستان پورا ان کو پیش کرتا ہے, اور ہم اپنے کیپٹل ون ٹی وی سے بھی ان کو ایک بار پھر سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ہمیں فخر ہے اپنے نوجوان سپوتوں پر, چاہے وہ افواج پاکستان میں ہماری فضائیہ ہیں, ہماری بحری افواج ہیں, ہماری بری افواج ہیں, ان کی جانب سے ان کے حوصلے بلند کرنے کے لیے ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے, اور اسی طریقے سے ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. جانے سے پہلے صرف اتنا کہیں گے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے.